लखनऊ से रफ़ीक़ रेख्ता मिर्ज़ा शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ आज हमारे साथ लखनऊ की एक अहम तरीन शख्सियत, उर्दू की अहम तरीन अफ़साना निगार मोहतरमा आयशा सिद्दीकी साहिबा हैं। हम आपका खैर मक़दम करते हैं आज की इस गुफ्तगू में। और आयशा सिद्दीकी साहिबा इंतहाई इल्मी घराने से ताल्लुक़ रखती हैं। मौलाना अब्दुल बारी आसी साहब की बेटी हैं, जिन्होंने कुल्लियात मीर को मुरत्तब किया है, और हमारे अहद के एक अहम तरीन शायर वाली आसी की बहन हैं, और इनकी वालदा भी शायरा थी। शायरी इनके ख़मीर में है और शायराना फ़िज़ा में आपकी परवरिश हुई है। लखनवी तहज़ीब की ख़ास नुमाइंदा हैं। और आइए देखते हैं कि हर इलाक़े की अपनी एक तहज़ीब होती है, अपना एक अलग लहजा होता है। तो लखनऊ का जो ख़ास लहजा है, लखनऊ की जो ख़ास तहज़ीब है और ज़बान है, उसके ताल्लुक़ से मोहतरमा आयशा सिद्दीकी साहिबा से गुफ्तगू करते हैं। आयशा सिद्दीकी साहिबा, हम जानना चाहेंगे कि जब आप जिस माहौल में परवान चढ़ी हैं, उस वक्त का लखनऊ क्या था और आपके अतराफ़ का माहौल किस तरह का था? शफ़क़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ मुझे बुलाया और बात करने का मौका दिया। तो लखनऊ में आप भी मेरा ख्याल बहुत बचपन से रहे हैं, लेकिन मेरा बचपन और आपका बचपन, उसमें बड़ा फ़र्क है ज़माने का। तो मैं लखनऊ में थी, और जिस जगह में रहती थी वो खालिस लखनऊ का लखनवी माहौल था, और जिस पर एक नई तहज़ीब का असर नहीं हुआ था। और उस वक्त ज़ाहिर है ये नई नई चीज़ें भी नहीं आई थीं, और लोगों के बाहर से लोग भी इतने ज़्यादा आके नहीं बसे थे, इतनी भीड़ भाड़ भी नहीं होती थी। तो लोग और ही अंदाज़ था, कुछ दूसरा, बहुत सुकून था। तो जब हमारे यहाँ सुकून होता है, ठहराव होता है, तो वो हमारी ज़िंदगी के हर शोबे पे असर करता है। ज़ुबान पर भी उसका असर है। और लखनऊ की ज़ुबान तो शक्कर में घुली हुई शीरीनी वाली ज़ुबान कहलाती है कि हम गालियाँ भी अगर दें तो ऐसा नहीं लगता है कि गाली दे रहे हैं, बहुत उसमें भी एक अदा होती है। तो हम लोगों का अंदाज़ ऐसे ही रहा है। वहाँ हमारे यहाँ घर के आसपास तो बहुत पुराने लोग रहते थे, नवाबीन भी रहते थे अक्सर, तो जिनके अंदाज़ ही बिल्कुल फ़र्क होते थे। आप यकीन जानिए कि मैंने अपनी इन आँखों से रेशमी पैजामा पहने और बटवा लिए, सर पे छतरी लगाए हुए नवाब साहब को सुबह जाते हुए मैं देखती थी। तो जो बड़ी अदा से धीरे धीरे, अब ये तो नवाब साहब थे, मेरे यहाँ एक साहब तो मांगने के लिए आया करते थे। तो जी मैं आपको क्या बताऊं कि वो आते थे तो किस अंदाज से वो उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, भूख लगी हुई है। ये कभी नहीं कहते थे कि खाना दे दीजिए, भूख लगी है। आपके यहाँ इस वक्त क्या पका है, क्या तैयार है आपके यहाँ? और हमने बता दिया अगर कि सब्ज़ी और फुला दाल है, दाल तो मेरा खाने को दिल नहीं चाह रहा है, और सलाम क्या हो चले गए। मैं आपको सच बता रही हूँ। बिल्कुल। अच्छा, एक बार ऐसे ही वाक़या हुआ, वो आए मेरे यहाँ, खटखटाया इस तरह और चले गए। खैर अफसोस भी हुआ कि बेचारे भूखे थे और चले गए, और खाना नहीं खाया। ये करीब घंटा भर के बाद फिर दरवाजे पे दस्तक हुई, देखा वही खड़े हैं। कहने लगे कबाब मैं लेता आया हूँ, अब आप दाल मुझे दे सकती जी। नवाब साहब, वो भी कोई बिगड़े नवाब थे जी। तो ये हमारे लखनऊ का ये माहौल हुआ करता था जी। यहाँ जो आपने अभी वाक़या सुनाया ये बड़े दिलचस्प हैं। इस ताल्लुक़ से एक और मैं सवाल आपसे करना चाहूँगा कि जैसा कि मैंने सुना है, उस वक्त का लखनऊ मैंने नहीं देखा, अभी आपने खुद ही कहा कि मेरे और आपके सिनो साल में काफ़ी फ़र्क है। तो जब यहाँ मांगने वाले आया करते थे तो उनका भी एक अपना अंदाज़ ख़ास होता था। सुबह आते थे, सब्जियाँ बेचने वाले हैं जैसे, उनकी ख़ास ज़बान होती थी। फ़कीर आते थे अक्सर, मुनाजातें, बहुत ही शुस्ता उर्दू, बहुत ही अच्छा लहजा वो पढ़ा करते थे। एक साहब आते थे, मेरी बार क्यों देर इतनी करी, कड़ा बजा बजा के। वो सुबह तेरा नाम है अकबरी सरवरी, मेरी बार क्यों देर इतनी करी, या सुबह मांगा करते थे सुबह सुबह। या सब्जी वाले आए, लैला की उंगलियां हैं, मजनू की फसलियां हैं, इस तरह ककड़ियाँ बेचा करते थे जी। तो ये हमारे सब्जी बेचने वाले होते थे। या जैसे आपस में लोगों में तकरार होती थी, कुछ झगड़ा होता था, तो लखनऊ के बारे में है कि यहाँ के लोग कभी गालियाँ नहीं देते थे,
تو ایک صاحب کو جب بہت غصہ آیا تو انہوں نے کہا کہ اب کی بار اگر آپ نے کچھ کہا تو ہم آپ کی والدہ کی شان میں گستاخی کر دیں گے. گستاخی کر دیں گے. یہ سب سے بڑی گالی ہوتی تھی. تو اسی طرح کے کچھ اور واقعات جو آپ کے حافظے میں محفوظ ہوں سننا چاہیں گے. میرے گھر کے میں اوپر میرا فلیٹ تھا, نیچے ایک صاحبہ رہتی تھی اور کہنے لگی کہ ارے میری بیٹے کی آنکھیں آشوب کر آئی ہیں. تو کوئی عام طور سے نہیں بولتا ہے کہ آنکھیں دکھ رہی ہیں, یہ بولتے ہیں میری آنکھیں, ان کی آنکھیں آشوب کر آئی ہیں. اس سے بولتی تھی. ایک دن بجلی چلی گئی تو انہوں نے کمپلینٹ لکھانے کے لیے فون کیا. کہنے لگے وہ پریشانی کا عالم ہے, میرا دل ہے کہ ڈوبا جا رہا ہے اور بجلی کا. تو اس نے وہ کوئی شرارتی رہا ہوگا, کہنے لگا آپ کے دل کا تو میں کوئی علاج نہیں کر سکتا, دیکھیے بجلی آنے میں کچھ گھنٹے ضرور لگیں گے. تو وہ اور جیسے لڑائی ہو رہی ہے ساس بہو, تو دیکھیے امی جان مجھے دیکھ نہ کیجیے گا. ایک پرانے لکھنؤ کی ایک بیگم صاحب تھی, ساس بہو لڑ رہی ہیں. بہو کہتی امی جان اگر آپ نے زیادہ مجھے پریشان کیا تو میں خشکا کھا کے شبنم میں سو رہوں گی. ابھی آپ سوچیے خودکشی, خود خشکا کھا کے شبنم. خیر وہ زبان تو نہیں رہی, وہ انداز نہیں رہے, لیکن پھر بھی زبان. اب یہ کوئی ہٹو اے بچو نہیں کوئی کہے گا. سر زحمت فرمائیے. ہاں آپ نے ابھی مجھے حکم دیا کہ آئیے اور میں حاضر ہو گئی یہاں پر. تو ٹھیک ہے, آپ چھوٹے ہیں اس لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ گزارش کی آپ نے, تو میں حاضر ہو گئی آپ سے اور آپ فرما رہے ہیں تو میں آپ سے گفتگو یہاں کر رہی ہوں. تو لکھنؤ والا کبھی لہجے کو خراب نہیں ہونے دیتا. یہاں شاعر تھے جھنجھٹ لکھنوی جی, ان کا شعر سنو آپ کو. یہ ڈانٹیے گا تو بتا دوں گا کہ کیا کیا ہوں گا, ڈانٹیے گا تو بتا دوں گا کہ کیا کیا ہوں میں. پیار سے بولیے آپ کا لڑکا ہوں میں. جی جھنجھٹ صاحب بولتے تھے. یہاں کے تعلق سے عائشہ صاحبہ کہا جاتا ہے کہ جو تانگے والے, یکے والے اور رکشے والے ہوا کرتے تھے, ان کی بھی اپنی ایک تہذیب تھی, ان کی بھی ایک اپنی زبان تھی. جو اجنبی کوئی شخص اگر لکھنؤ میں آتا تھا تو وہ اس زبان سے بھی لطف لیتا تھا, محسوس کرتا تھا. بالکل بالکل اس طرح کی چیزیں بھی ہم جاننا چاہیں گے آپ سے. تو آج کل بھی اب تو دیکھیں تانگے والے نہیں رہے, رکشے والے بھی, لیکن کہیں گے حضور تشریف تو لائیے, آپ بیٹھیے, تو پیسوں کا کیا ہے, آ جائیں گے, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو یہ پرانے لکھنؤ کا طریقہ تھا. وہ آج والا ایسے نہیں کہ پہلے پیسے نکالو پھر بات کرنا آگے. اس طرح کا کرخت لہجہ ہم پہلے نہیں تھا. ہم نوکروں سے بھی دیکھیں, ہمارے ہاں وہ جو سوئی پریس آتی تھی, مہترانی جس کو آج کل نہیں بولتے ہیں, آج کل اس طرح کے یہ لفظ نہیں بولتے ہیں, تو ہم بہو اس کو کہا کرتے تھے کہ بہو آئی ہیں. ان کو اس طرح نہیں مخاطب کرتے تھے, بہت ادب سے بہو کو بلایا جاتا تھا, بہو کہتے تھے. جو ہمارے یہاں خادمہ ہوتی تھی, انائیں ہوتی تھیں, ان کی بڑی عزت کی جاتی تھی. اور ایک خاص بات یہ ہے, نوکرانی کو کبھی نوکر نہ کہہ کے ہم لوگ ان کو بھی رشتوں سے پکارتے تھے. امی جان کہتے تھے, چچا کہتے تھے, دادا کہتے تھے, ہے نوکر. اور وہ اس کی بھی ایک عزت و احترام ہمارے یہاں ہوا کرتا تھا, عمر کا احترام. اور چونکہ اس کی سینئرٹی ہے تو اس کا رتبہ بھی بلند ہو گیا. گھر کا بچہ کبھی بدتمیزی اس سے نہیں کر سکتا. تو طلاق تو خیر کرنا ہماری تہذیب میں, آپ بھی اسی لکھنؤ کے ہیں, ہماری تہذیب میں ہے ہی نہیں. وہ چاہے نوکری کیوں نہ, غلطی کرنے پر اس طرح بدتمیزی کرنا ہمارے یہاں کبھی نہیں. حالانکہ اب یہ جو آپ نے جیسے کہا, جو رشتوں کا احترام تھا, نوکر بھی ہے اگر تو بزرگ ہے تو بچے گھر کے اس کو کس آرام سے بلاتے تھے یا پکارتے تھے, وہ ساری چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہیں. وہ تہذیب ہمارے درمیان سے اٹھتی جا رہی ہے. تو آپ جس نے کہ ایک ایسی شخصیت ہیں آپ کہ وہ تہذیب بھی دیکھیے اور اب یہ تہذیب بھی دیکھ رہی ہیں, جس طرح سے ایک طرح سے تہذیب ختم ہو رہی ہے, تو آپ کیا محسوس کرتی ہیں ان حالات میں؟ کبھی کبھی آپ کو بڑا عجیب سا لگتا ہے. میں نے میرے یہاں جو آتی تھیں, کام کرتی تھیں, تو میرے اپنے محلے کی تھیں اور مصیبت پڑی تھی, بہت اچھے خاندان کی تھیں. تو ہمارے یہاں تو جب کبھی وہ کہتی تھی, مطلب یہ کہ کبھی بدتمیزی بھی نہیں کی, لیکن اگر کوئی بولے تو کہیں گے ہاتھ بیچے ہیں ذات نہیں بیچی. جی وہ یوں بولا کرتی تھی کہ ہاتھ بیچے ہیں ذات نہیں بیچی. اور جب آتی تھی کہ اے بیٹیا کچھ پیسے قرض دے دیے, ہمارے یہاں کام کر رہی ہیں, قرض دے دیجیے, ہم سے ہی قرض مانگ رہی ہیں ہماری ہی بیٹی کو تحفہ دینے کے لیے, وہ کیا دے دیجیے. اور وہ یہ لحاظ تھا کہ اگر ناراض ہو گئیں
فرض کیجیے ناراض ہیں تو مجھ سے اگر ناراض ہیں تو اپنا کھانا الگ پکا رہی ہیں، وہ پکانے کے بعد ہماری بیٹیوں کو کھلا دیا سب، اور پھر بھوکی ہیں تو میں ان کو کھانا کھلا رہی ہوں. یہ لحاظ اب لکھنؤ میں نہیں باقی رہ گیا، نہ لباس میں نہ رکھ رکھاؤ ہے، نہ بات چیت میں وہ انداز ہے، نہ رہنے سہنے کا ڈھنگ وہ ہے. اب تو میکینک لائف ہماری ہو گئی ہے. اچھا، ملبوسات بھی بدلے ہیں، پہلے جو لباس تھے اس طرح کے لوگ پہنتے تھے، وہ اب اس طرح کے نستعلیق لوگ ہیں وہ نہ اس طرح کے لباس ہیں. سوتی لباس، اگر سوتی کپڑے ہیں تو چنے ہوئے دوپٹے، اس پہ ابرق لگا کے رنگا جاتا تھا، اور لہریا دوپٹے پہنے آتے تھے. اب دھانی بانکیں، ہری چوڑیاں جو ہوتی ہیں دھانی بانکیں، وہ پہنی جاتی تھیں. اور جب بہار کا موسم آتا تھا تو میراثنیں بور لے کے آتی تھیں کہ موسم بدلا ہے. جی، بٹوے میں رکا رکھ کے لایا جاتا تھا، کسی کے شادی کا پیغام آتا تھا. تو یہ انداز تھے یہاں. اب تو آپ کو شاید اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی، لڑکی آپ کو بتا دے گی کہ ہم نے سب معاملات طے کر لیے. جی، تو اس کا موقع نہیں. کے معاملات کا معاملہ تو یہ ہے. اب تہذیب جب آپ نے بات کہی ہے تو اس کا ذکر کر دیا جائے کہ اس حد تک بدل گئی ہے کہ پہلے جو ہمارے عشق کے اقدار تھے اور اب جو موجودہ ہیں اس میں بھی تبدیلی آئی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر ہمیں اپنے محبوب سے معشوق سے ملنا ہے تو اس کے لیے انتظار کرنا پڑتا تھا کہ گھر میں کوئی خاندان میں رسم ہوگی، کوئی فنکشن ہوگا تو کہیں کوئی صورت نکلے گی ایسی ملاقات کی، یا درگاہ جائیں گی یا شامینہ جائیں گی. فلموں میں ایسے بہت سین آتے ہیں، سین دکھائے جاتے ہیں. مگر اب کیا ہے، اب تو ایک فون پہ محبوب کو بلا لیا جاتا ہے. تو حسرت موہانی نے ایسے تھوڑی ہی لکھا ہے. جی، وہ تیرا کوٹھے پہ ننگے پاؤں والا یاد ہے، یوں تھوڑے ہی لکھا ہے. جی، اور وہ کیا خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے. تو یہ چلمن سے لگنا اور یہ دوپٹے، آپ یقین کیجئے جب میں یونیورسٹی گئی ہوں تو انٹرمیڈیٹ تک کے سر ہی ڈھک کے جانا اور آنا. اب یونیورسٹی میں یہ طریقہ نہیں تھا کہ لڑکیاں جو دوپٹے سر سے اڑتی ہوں تو مس فٹ اپنے کو محسوس کرتے تھے. لیکن وہ عادت جو پڑی ہوئی تھی، ہم لوگ علی عباس حسینی صاحب کی بیٹی ہمارے ساتھ اور قمر جہاں اور سب لوگ تھے. زکیہ مشری بھی آپ کی کلاس میں؟ زکیہ بھی ہم لوگ تھے، وہ شاید ایک کلاس جونیئر تھی میں. تو ہم لوگ جاتے تھے تو سر ڈھکے ہوئے جیسے گائے بیل کے پورے جھنڈ ہوتے ہیں. لیکن جب یونیورسٹی کے دروازے پہ پہنچے تو ڈرتے ڈرتے اپنے دوپٹہ اس طرح سر سے اتار لیا اور اندر چلے گئے. اور وہاں بھی لیکن چونکہ عادت پڑی تھی ہم لوگوں کی سر جھکا کے چلنے کی کہ بس آگے کا راستہ دیکھ لیا، جب اتنی دور پہنچیں گے تو ایک بار آنکھ اٹھا کر دیکھیں گے. یہ طریقہ تھا، کہیں ادھر ادھر نہیں دیکھنا. تو وہ طریقے بدل گئے. آپ یقین کیجئے لحاظ یہ ہوتا تھا لکھنؤ میں کہ اگر ہمارے گھر کے مرد یا بڑے بیٹھے ہیں تو ہم لیٹیں گے نہیں، ہم لیٹتے نہیں تھے. والد صاحب سے اس قدر میں ڈرتی تھی، بھائی جان سے میں کہانیاں لکھتی تھی تو اس قدر چھپا کے رکھتی تھی کہ یہ کہیں نہ پڑھ لیں، پتہ نہیں کیا ہوگا. میں عائشہ آسی کے نام سے لکھتی تھی. تو ایک بار ان کی جو پہلی کتاب چھپی ارمغان نعت، تو ایک صاحب ہوتے تھے آسی رام نگری، شاید آپ نے سنا ہو، تو بناس کے قریب ہیں، وہ کچھ معاوضہ لے کے اصلاح بھی شاید کرتے تھے. بہرحال تو ان کی جب کتاب چھپی تو انہوں نے بھی منگوائی، آسی رام نگری نے. اور جب ان کو مل گئی تو جواب میں جو خط لکھا تو انہوں نے پوچھا کہ محترم مجھے یہ بتا دیجیے کہ عائشہ آسی کون ہے. میرا 19ویں صدی میں ایک افسانہ چھپا، لوگ مجھ سے ان کا پتہ پوچھتے ہیں. تو اب وہ یہ پوسٹ کارڈ لیے ہوئے آئے گھر میں، میری جان نکل گئی ڈر کے مارے. حالانکہ کون سی بڑی بات کہ دیکھیے یہ آپ کو پوچھا انہوں نے، کیا کہہ دوں ان سے. اب حلق سو گئی، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کیا کہا جائے ان سے. تو یہ ہم لوگوں کا طریقہ تھا کہ سامنے بولتے ہی نہیں تھے، منہ نہیں اٹھایا جاتا تھا. کسی محفل میں افسانہ پڑھنے جانا تو بہت دور کی بات ہے، چھپنی بھیجتے ہوئے ڈرتے تھے. گلیوں میں منہ جھکا کے نکلنا لڑکیاں. اور میں نے ایک دور اپنے لکھنؤ کا، جی زبان کو جانے دیجیے، اقدار کا فرق میں نے وہ بھی دیکھا ہے. پردہ اس زبردست اس قدر ہوا کرتا تھا کہ ڈولی دروازے پہ آئی. ہمارے گھر کے پاس حکیم وکیل صاحب تھے، ڈولی میں، اور ایک ٹھیلے ہوتے تھے اسکول میں، پتہ نہیں اور شہروں میں ہوتے تھے کہ نہیں، لکڑی کے جس میں پردے پڑے ہوئے تھے، اس میں لڑکیاں اسکول جاتی تھیں. تو ایک پردہ ایک نوکرانی لے کے ایک طرف کو کھڑی ہوئی، ایک پردہ ایک نوکرانی تان کے دوسری طرف نوکر کھڑے ہوئے، اس کے بیچ میں ڈولی رکھی گئی. اس میں وہ اتری محترمہ یعنی وہ اسٹوڈنٹ
और गई, और वहाँ से जाके ठेले में बैठी। कोई आवाज़ बाहर नहीं आना चाहिए। दस्तक देने वाला है तो ख़वातीन जवाब में नहीं बोलती थी। ये हम लोगों का दस्तूर था, ये तरीक़ा था हमारा। अच्छा, उस ज़माने की कुछ शादी की ख़ास रस्में वगैरह जैसे अब आजकल वो नहीं होती हैं, वो रस्में अब नहीं रही बहुत सी, तो कुछ हम जानना चाहेंगे उस वक्त की रस्में। रस्में तो तकरीबन होती हैं, कुछ सूरत हाल चूँकि तब्दील हो गई है, लेकिन मांझा जैसे होता था 8-10 दिन तक वो चला करता था। अब कहाँ इतनी फुर्सत किसी को है। वो हुआ करता था, सालगिरह होती थी। देखिए सालगिरह आजकल होती तो केक काट दिया जाता है, नहीं, रुपया चांदी के सिक्के को में गिरा लगा के रख दी जाती थी। ये होती थी सालगिरह का तरीका। ये आजकल का तरीका नहीं हुआ करते थे इस तरह से। वो शादी के मौके पे कुछ गीत खास गाए जाते थे, हाँ है ना, उसमें जैसे जी, जब चमन बन्ना बन्नी गाए जाते थे, संवारे जाएंगे जी, है ना, तो कुछ उस तरह की चीजें कुछ आपके सड़कें झड़वाएं क्यों ना रखी, बना मेरा आएगा। अच्छा, दोनों हाथों गुलाब लिए छड़ियाँ, बना मेरा आएगा जी। अब जैसे फिल्म में नहीं था, बन्नों के हाथ लगी मेहंदी, घूंघट को आके, तो फिल्मी गाना था। और बहुत सारे गाने थे, ढोलक पे गाया करती थी। और जब शादी होती थी तो मीरा हंसने गाती थी आके, और आके नेग वसूलती थी और गाती थी। और एक तरीका होता था कि वो जैसे ससुराल से जो लोग आए हैं उनको गालियाँ दे रही, गोया के बातें सुना रही हैं, वो भी मीरा हंसने अपने गानों में। लेकिन वो भी आजकल से कैसे बेहुदा नहीं होते थे, वो भी मुहज़्ज़ब अदब के दायरे में सब कुछ होता था। हाँ, वो समधी समदनों की कुछ आपसी तकरारें शायरी में पेश करती थी मीरा जी जी जी, बड़ी दिलचस्प हुआ करती थी। वो समदन थी घोड़ी चने के खेत में। मोहम्मद अली उदौलवी ने उस पर पूरी किताब लिखी, दिलचस्प किताब है। तो गाने इस तरह के हुआ करते थे, बहुत रचके होते थे, गुलगुले पकते थे, उसके बाद फिर ताक भरे जाते थे, इस तरह से। अब तो मेरे ख्याल से ये ताक भरने होने की रिवायतें तो खत्म हो गई या अभी भरे जाते हैं? नहीं, कुछ घरानों में कुछ, हाँ, जिनको शायद लोग बैकवर्ड कहेंगे, लेकिन भरे जाते हैं, गुलगुले भी पकते हैं, और मज़ारों पर भी भाई लोग जाते हैं, ताक भी भरे जाते हैं, सदक़े भी उतारे जाते हैं, और फ़कीर भी बनाए जाते हैं मुहर्रम में। देखिए, हाँ, मेरे बेटे को मेरे यहाँ वो करती थी काम, वो फ़कीर बनाती थी, हरा कुर्ता पहनाती थी 8 मुहर्रम को। जी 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 जी, फ़कीर बनाती थी। मिंबर छाए जाते हैं जो मुहर्रम में, जी हाँ, तो वो सब होता है, ऐसी बात नहीं है। देखिए, जब आपने मुहर्रम की बात की तो क्योंकि लखनऊ का अगर हम जिक्र करेंगे और उसकी तहजीब का जिक्र करेंगे तो यहाँ की मजलिसी तहजीब के बगैर गुफ्तगू मुकम्मल नहीं होगी, और रसाई तहजीब के बगैर हमारी बात मुकम्मल नहीं हो सकती। तो हम कुछ ये भी जानना चाहेंगे कि जब आप छोटी थी और बचपने में मजलिसें हुआ करती थी, तो उस ज़माने में मजलिसों में आप जाती रही होंगी, या आज के ज़माने में जबकि यहाँ की फ़िज़ाओं में लोगों ने तासुब भरने की कोशिश की है, हालांकि वो नाकाम रहे हैं, तो लेकिन उस वक्त की जो फिजा थी इत्तेहाद की और यगानगत की, वो किस तरह का माहौल था? देखिए, मैं आपको बताऊं कि हमारी ज़ुबान में जो एक तरह से तहजीब, ज़ुबान में जो नरमी बाकी है, जो तहजीब, वो यही मजलिसी तहजीब है। देखिए, ख़ासतौर से मुहर्रम में अहले तशरीह के यहाँ जो मजलिसें होती हैं, जिनमें लोग इकट्ठा होते हैं, तो उठने बैठने के आदाब, बड़े छोटे का तरीक़ा, क्या तशरीफ़ रखिए, आपको ज़हमत हो रही है, आपको आप नौश फरमाइए, आपको पानी का गिलास, पानी हाजिर करूँ मैं, तो नरमी से बोला जाता है, बेहद इज्जत के साथ, एहतराम के साथ बात की जाती। वो मजलिसी तहजीब है, उठने बैठने के तरीक़े। और लड़कियाँ भी चाहे जितनी मॉडर्न हो जाएं, घर में वही कल्चर, वो माहौल होता है, और आज भी बाकी है। उस ज़माने में तो खैर इसे इनहराफ कर ही नहीं सकता था कोई, इससे फ़र्क हो ही नहीं सकता था। लेकिन आपकी इस बात की मैं और मज़ीद तायद करूँगा कि आपने जैसा कि कहा कि मॉडर्न घरानों की लड़कियां भी मुहर्रम के ज़माने में ख़ास तहजीब का मुजाहरा करती थी, वो आज भी होता है। मैं क्योंकि मजलिसें भी पढ़ता हूँ, इसलिए मैं देखता हूँ कि जब मैं जाता हूँ एक से एक मॉडर्न घराने जहाँ मैं ठहरता हूँ, लोग आते मिलने के लिए, वो बहुत ही मॉडर्न ड्रेस पहनती हैं, लेकिन जब मुझसे मिलने आएंगी तो उतना महज़ब होकर आएंगी और सर ढक के आएंगी और मुलाकात करेंगी आके इज्जत के साथ। ज़ुबान में ज़वाल आया है ज़ुबान पर, लेकिन इसके बावजूद आप देखिए कि वो ज़ुबान जो घरों में बोली जाती है,
وہ ان لڑکیوں تک بھی ضرور پہنچ جاتی ہے. میں نے دیکھا, مجھے افسوس بھی ہوا کہ کتنی ہی لڑکیاں رسم الخط سے دور ہوتی جا رہی ہیں, اردو رسم الخط سے دور ہوتی جا رہی ہیں. بہت دل دکھتا ہے دیکھ کر. لیکن وہ لڑکیاں جو نوحہ کرتی ہیں, مرثیے پڑھتی ہیں, چاہے وہ ہندی اسکرپٹ میں لکھے ہوں, لیکن ان کی زبان اچھی ہوتی ہے, تلفظ ان سب کا اچھا ہوتا ہے. چھوٹی سی بچی میں بھی آپ دیکھیے گا کہ اس کا تلفظ شین قاف جس کو کہتے ہیں درست ہونا, وہ درست ہوتا ہے. غین, فے, چے, یہ بہت صاف بولا جائے گا, جرا نہیں بولتا دکھائی دے گا. آپ تہذیب کے ساتھ زبان کو صحیح طریقے سے بولنا, مناسب تو ایک چیز ہے, صحیح بولنا. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہماری جو بڑے بوڑھے ہیں, ہماری بوڑھیاں جو ہیں, ہمارے بڑے جو ہیں, وہ درست فرماتے رہتے تھے, وہ ٹوکتے رہتے تھے ہم کو ذرا بھی. آج تو بچہ غلط بولتا ہے اور اس انسسٹ کرتا ہے کہ نہیں یہی صحیح ہے, ہاں جی نہیں یہی صحیح ہے. خاص طور سے قاف کی جگہ کاف تو عام ہو گیا بولنا. ابھی ہم لوگ بات کر رہے تھے نوجوان نسل کی اور تہذیب کے زوال کی, تو جس طرح سے نئی نسل کے لوگ ملتے ہیں اور پہلے ملتے تھے تو اس وقت کچھ محاورے تھے, خاص زبان کا لطف تھا, تو وہ کیا اس وقت آپ لوگ بولتی تھی؟ ارے بہت سے محاورے ہوتے تھے. میری والدہ بولتی تھی, جیسے کسی نے کچھ کہا, جھوٹ کوئی کہہ رہا ہے, کیوں ناؤں میں خاک اڑاتی ہو بہن, یعنی جھوٹ بولنے پہ. یا کوئی لڑکی آئی, بیٹھی کام کر رہی, دوسری آئی, آؤ لے گئی, تو بولیں گی آئی بھی کنکیا خانم لئی لگا کے لے گئیں. جی یہ ایک طریقہ ہو تو بولنے کا. کسی شخص کو دیکھا جلدی جلدی چلا جائے, کیا بکٹر بھاگا چلا جا رہا ہے, اس طرح بولتی تھی. بکٹر چلا, سٹر سٹر جوتیاں سٹکاتی چلی آ رہی, یہ کوئی کام نہیں ہوتا تھا, چلی آ رہی ہیں, سٹر سٹر جوتیاں سٹکاتی پھر رہی ہیں. ہاں کیوں میر بکائی سی صورت بنائے کھڑے ہو, یعنی اس طرح کے جملے اکثر بولے جاتے تھے, جو کہ اب نہیں ہمارے یہاں, جو اب نہیں سنائی نہیں دیتے. نہیں سنائی. اچھا, ایک اور اہم پہلو کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہوں گا عائشہ صاحبہ, کہ جس طرح سے ہمارے یہاں کا ایک لکھنؤ کا ماحول رہا ہے کہ یہاں کی فضاؤں میں شاعری تھی, اور کہا جاتا ہے کہ لکھنؤ کا تو ہر تیسرا یا چوتھا آدمی شاعر ہوتا تھا, بالکل, اور ہر گھر میں شاعری پروان چڑھ رہی تھی. تو جو بچے ہوتے تھے, جو نوجوان نسل ہوتی تھی اس زمانے کی, ان کے کان بھی اوزان سے آشنا ہوتے تھے, وہ بھی موضوع تباہ ہوتے تھے. یعنی شاعری نہ کریں تب بھی انہیں یہ تھا, شعور رہتا تھا کہ اگر کوئی مصرع کسی نے غلط پڑھا تو فوراً انہیں احساس ہو جاتا تھا کہ یہ غلط پڑھا جا رہا ہے. تو اس سلسلے میں خواتین بھی سبھی, خواتین, جی جی بالکل آپ کہہ رہے ہیں ہر تیسرا شخص, یعنی یہ تو کہتے ہیں ادھر سے مٹی کو دے دیے اور یہاں سے شاعر برآمد ہوگا. اتنے شاعر یہاں ہوتے تھے, اور شاعر تو خراج بھی بہت ہوتے ہیں, نثر نگار تو بہت تھوڑے, لیکن یہ کہ شاعری ہمارے خون میں رچی بسی, ہمارے ماحول میں رچی بسی, اور اکثر شعری حوالے ہر چیز میں خواتین بھی خوب شعر و شاعری کرتی تھیں. اور غلط یعنی آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیے, آپ کو آج بھی اور پہلے زمانے سے لے کر بہت سی خواتین شاعری کرتی ملیں گی. درست پڑھنا تو ایک چیز ہے, خود شاعری کرنا. اور اگر غلط, وہ گھرانے جن میں علم و ادب کا ذکر ہوتا تھا وہاں اغلاط تو کم ہوتی تھی, اور شاعری کو کے وزن کا بھی علم ہوتا تھا. غلط شعر نہیں پڑھیں گے. مثلا ایک شعر ہے غالب کا, بوئے گل نالے دل دودے چراغ محفل, جو تیری بزم سے نکلا سو پریشان نکلا. ہاں, تو اس کو پڑھنے کا طریقہ اب آج پڑھیں تو کتنے لوگ ایک ادھر گرا دیں گے, اعراب ادھر گرا دیں گے, ایک ادھر لفظ ادھر سے ادھر کر دیں گے. تو یہ نہیں, یہ لکھنؤ. اس کی وجہ کیا ہے, دیکھیے میر انیس کو جس نے پڑھا اس کو پتہ چل گیا کہ الفاظ نگینے کی طرح کیسے جڑے جاتے ہیں, اور کس طرح اس کو ادا کرنے کا طریقہ ہوتا تھا. اب جیسے ان کیا ہے کہ طے کر چکا جو منزل شب کاروان صبح ہیں, ہونے لگا افق سے ہوئیدا نشان صبح, گردوں سے کوچ کرنے لگے اختران صبح, ہر سو ہوئی بلند صدائے اذان صبح, پنہا نظر سے روئے شب تار ہو گیا, عالم تمام مطلع انوار ہو گیا. تو اس طرح یہ میں نہیں پڑھ رہی ہوں, کتنی ہی خواتین آپ کو صحیح طریقے سے سنائیں گی اور پڑھتی نظر آئیں گی, جن کو اشعار یاد. میری والدہ منظوم کہانیاں مجھے سناتی تھیں,
और कितनी उन्होंने सुनाई है। और एक चीज़ और बताऊं, हिंदी नहीं पढ़ी थी, तो उर्दू रस्मुल ख़त में दोहे पढ़े थे और हज़ारों दोहे उन्हें याद थे। मैं मीरा को हिंदी में पढ़ती थी और जहाँ अटकती थी वो अपने मुझे उर्दू की बदौलत दुरुस्त करती थी। तो ये घरों का इल्म था। अभी जो आपने आंटी मीर अनीस का जी जी वो बंद सुनाया, तो ये वाकई में मरसिए की क़ीरत किस तरह से की जाए, जी, ये एक बड़ा अहम मरहला है। और इसमें हमने अक्सर देखा है असातिज़ा को भी आज के अहद के कि वो अनीस का मरसिया सही से नहीं पढ़ पाते हैं, लेकिन ये लखनऊ के उस ज़माने के घरेलू माहौली का असर कहिएगा कि उस ज़माने में आम ख़वातीन भी मरसिए के बंद सही पढ़ती थी, और जबकि आज ये असातिज़ा भी उसको सही तरीके से। छोटा सा मरसिया मैं सुनाना चाहूँगी। जी बिल्कुल। ये रन से ये बयां करती थी ज़ैनब जिगर अफकार, इतने में पिसर आके गिरे पैरों पे पार, की दस्ते अदब जोड़ के यूं औन ने गुफ्तार, है भाई में और मुझ में बड़ी देर से तकरार, मैं कहता हूँ कि रन को मुझे जाने दो पहले, ये कहते हैं तलवारें मुझे खाने दो पहले। तो इस तरह के मरसिए ख़वातीन पढ़ती थी। जी, ये सराइकी का हिस्सा बन गए थे, नफ्सियात का हिस्सा बन गए थे लोगों की, कि इतना ज्यादा अनीस और दबीर का माहौल परंग चल रहा था। और आप अगर आप पढ़ें तो तकरीबन सारे बड़े शायर उर्दू के, चाहे वो कैफी आज़मी हो, ये पिछले को छोड़ के जिनको आज आप पढ़ते हैं, कैफी आज़मी हो चाहे वो अली सरदार जाफी हो, सब ने इस बात का इतराफ़ किया है कि मीर अनीस से सीखा है, दबीर से सीखा है हमने, लखनवी माहौल से सीखा है हमने, तो जुबान बनाई। ये बात जो आपने कही कि सरदार जाफरी और कैफी ने इस बात का एतराफ़ किया है, तो सरदार जाफरी और कैफी नहीं बल्कि हमारे अहद के शोरा भी, चाहे वो इरफान सिद्दीकी हों, इफ्तिखार आरिफ हों, फरहत एहसास हों, ये लोग भी इस बात का एतराफ़ करते हैं कि हमने अनीस से बहुत सी चीज़ें सीखी हैं। इफ्तिखार आरिफ इसी मिट्टी से तो उठ के गए हैं, मेरे क्लास फेलो थे इफ्तिखार जी, हम लोग ग्रेजुएशन में। अच्छा, एक चीज़ और आशा साहिबा हम जानना चाहेंगे आपसे, और वो ये कि जो यहाँ का लखनऊ का हिंदू मुस्लिम कल्चर है, जी जी ये भी एक बड़ी अहमियत का हामिल है और इसकी भी अपनी एक खुसूसियत रही है। यहाँ के माहौल में हमेशा हिंदू मुस्लिम जो मोहब्बतें हैं और इत्तेहाद और यगानगत की फिजा है, उसने भी बड़ा अहम किरदार अदा किया है। कभी इसमें कोई ये फर्क आड़े आया ही नहीं, और हिंदू मुस्लिम की नज़र से कभी एक दूसरे को देखा ही नहीं गया। देखिए, छुआछूत होता था कि वो नहीं खाएंगे अगर मुसलमान के यहाँ का, तो अगर मुसलमान के यहाँ शादी होती थी तो उसके लिए हलवाई बिठा के अलग से खाना पकवाया जाता था, उनको खिलाया जाता था। त्योहारों पर जो हिंदुओं के यहाँ से अगर दिवाली और होली है, होली की गुजिया वो बनवा के ख़ास तौर से भेजते थे, और बड़े एहतिमाम से अलग से तैयारी करवा के इसी तरह से मुसलमान भी उनके यहाँ भेजते थे। आज आपको आप आज देख लीजिए, मैं दूर न जाइए, शाम के वक्त जिस वक्त अजान होती है तो अक्सर औरतें मस्जिद के बाहर खड़ी रहती हैं, इसलिए कि जो नमाजी निकलेंगे वो फूंक डालेंगे। और हाँ, होता है जी, होता है, देखा है जी जी जी। तो उसमें सिर्फ मुसलमान नहीं होती हैं, बहुत हिंदू औरतें आज भी खड़ी होती हैं। उस वक्त तक तो मौलवी साहब के पास जाना, उनसे तालीम हासिल करना, एक सी उर्दू की तालीम शुरू होती थी, घर में हिंदी ज़रूर पढ़ाई जा रही है और बाहर उर्दू की तालीम, तो क्या दयाशंकर नसीम कहीं और से थोड़ी ही लेके आए थे, वो यहीं से तो लिखे गए। क्या पंडित ब्रजनारायण चकबस ने रामायण अपने लिए थोड़ी लिखी थी, हिंदुओं के लिए लिखी थी जी। और कितने ही लोग थे, रतननाथ सरशार कहाँ से, ये सब तो इसी माहौल के। हमारे ज़माने में कृष्ण बिहारी नूर थे, कृष्ण बिहारी नूर थे, वो तहजीब थी, उनका लहजा आप देखते कृष्ण बिहारी नूर का कितना नर्म था, बिल्कुल खालिस लखनवी लहजा था कृष्ण बिहारी नूर का। तो यहाँ उर्दू अदब को जो परवान चढ़ाया है वो दोनों फ़िरक़ों ने, यानी हिंदू और मुसलमानों ने मिलकर परवान चढ़ाया। और यहाँ की तहजीब में भी लखनऊ की जो ख़ास तहजीब है, ये सिर्फ खाली मुसलमानों से मखसूस नहीं है, बल्कि यहाँ के हिंदू और मुसलमान दोनों का मुश्तरका ताउन है इस तहजीब को परवान चढ़ाने में। यहाँ जहाँ एक तरफ मुसलमान जब ईद और बकरीद मनाते हैं तो उसमें हिंदू साथ में होते हैं, और जब हिंदुओं के त्यौहार आते हैं, जब होली आती है, दिवाली आती है, तो मुसलमान बराबर से शिरकत करते हैं। और यहाँ के नवाबों ने ख़ास तौर से इस तरह के कल्चर को फ़रोग़ दिया है। चलिए, आप थी भी हमारे साथ मोहतरमा आयशा सिद्दीकी साहिबा, जिन्होंने बताया कि हमने आदाब जो नशिस्त बर्खास्त के हैं वो यहाँ की मजलिसी तहजीब से सीखे, और मजलिसों का जो यहाँ पे फैज़ है वो ये है कि तलफ़ुज़ वग़ैरह और तलफ़ुज़ के साथ साथ जो अदायगी है वो सारी चीज़ें मजलिसों के ज़रिए से सीखने को मिली। और यहाँ का एक ख़ास कल्चर रहा है वो भी
اور اس حوالے سے آج کی حد تک ہم اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہیں. ناظرین سے اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں.